इस हमले के पीछे कौन था। और अब यूँ लग रहा है कि मामलात कोई थोड़े से तब्दील होते हुए नज़र आ रहे हैं। जैसा हमने एक व्लॉग में पहले भी कहा था कि नीचे वाले ऊपर, ऊपर वाले नीचे, कुछ पता नहीं कि कब ऐसा हो जाए, और अब ऐसा होता हुआ नज़र आ रहा है। जैसा कि चौधरी परवेज़ इलाही की ज़मानत हो गई, इमरान खान की तरफ से अपने लीडरों को कहा गया है कि अब वक्त आ गया है बाहर निकलने का, तो बाहर निकलें ऐ मर्द मुजाहिद जाग ज़रा, अब वक्त शहादत है आया। तो इमरान खान की तरफ से कह दिया गया अपने लीडरों को कि बाहर आ जाएं। हमाद अज़हर साहब बाहर आ रहे हैं, असलम इकबाल साहब बाहर आ रहे हैं। उनकी तरफ से ये भी कहा गया है कि मुराद सईद भी बाहर आ जाएंगे। तो देखते हैं कि इनके साथ होती क्या है, इनके साथ गुजरती क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रऊफ़ हसन पर हमला करने वाले कहा जाता है खुसरे थे। कैसे खुसरे थे? ये भी कहा जाता है कि उनके नूरानी चेहरे थे, चेहरों से नूर टपक रहा था, और ये आसमान से उतरे थे, कतार अंदर कतार आसमान से उतरे, ज़मीन पर आए, कहीं से उसरा ख़रीदा या ब्लेड ख़रीदा या साथ लेके आए थे। रऊफ़ हसन पर हमला कर दिया गया। कुछ लोग ये भी कहते हैं जो बदखा हैं इन खुसरों के, उनकी तरफ से ये कहा जाता है कि ये कैसे खुसरे थे, ये कैसे हिजड़े थे। उन्होंने जो लिबास पहना हुआ था वो औरतों वाला था, और जो उन्होंने जूते पहने हुए थे वो मर्दों वाले थे। जब है ही खुसरा, उसके बारे में तो नहीं पता होता कि मर्द है या औरत है। वो मर्द भी होता है, औरत भी होता है। आपने गाना सुना अगर फिल्म भी देखी होगी, जिसमें एक इसी तरह का नूरानी चेहरे वाला जा रहा होता है या जा रही होती है, तो उसे तांगे वाला क्रॉस करने से पहले सड़क पे था, उसे कहता है एक तरफ हो जा भाई, एक तरफ हो जा बाजी। जब उसने पीछे मुड़ के देखा तो उसने साथ ही कह दिया एक तरफ हो जा बाजी, अल्लाह रखा। जिस तरह से ये इतराज़ किया जा रहा है कि इन्होंने लिबास औरतों वाला पहना हुआ था, जूते मर्दों वाले पहने हुए थे, तो ये कैसे हिजड़े थे, कैसे खुसरे थे। तो भाई ये ऐसे ही होते हैं। हो सकता है कहीं ने जूते लड़कियों वाले पहने हों और ऊपर लिबास मर्दों वाला पहना हो। बहरहाल उन पर मुकदमा दर्ज हो गया। दहशत गर्दी का मुकदमा दर्ज नहीं हुआ, बल्कि इक़दाम कत्ल का मुकदमा दर्ज हुआ है। शायद हो सकता है कि एक दो को गिरफ़्तार भी कर लिया गया हो। अता तारड़ की तरफ से कहा गया था कि जिन लोगों ने रऊफ़ हसन पर हमला किया है उनका बयान सामने आएगा तो पता चलेगा कि हकीकत क्या है। तो शायद अता तारड़ साहब कोई ऐसा बयान दिलवाना चाहते थे। तो सवाल यहाँ पे ये भी है कि अता तारड़ को कैसे पता चला कि इनकी तरफ से कोई बयान आना है और उसमें वो सारा कुछ सच कह देंगे। तो क्या ये लोग पहले अता तारड़ के पास गए थे और अता तारड़ साहब ने उनकी तरबियत की थी? कैसी तरबियत की थी? इनकी तरबियत होती क्या है? ये करते क्या हैं? तो अता तारड़ साहब भी शायद इन्हीं की तरह के तरबियत याफ्ता हैं। बहरहाल इस पर ज़्यादा बात नहीं करते। रऊफ़ हसन की तरफ से अपने ऊपर होने वाले हमले के बारे में कहा गया है। वो क्या कहते हैं ज़रा मुलाहिज़ा कीजिए। मेरा ज़ख्म भर जाएगा, फ़र्द वाहिद की आमियत में मुल्क पर लगे ज़ख्म नहीं भरेंगे। 1971 के वाक़यात को दोहराया जा रहा है। आप हमें मार दें, हम झुकेंगे नहीं। मुझे बताएं कहाँ आना है, मेरे सीने में गोली मार दें, हम खड़े हैं। ये रऊफ़ हसन की तरफ से कहा गया है। उधर हिजड़ों की तरफ से भी तरदीद आ गई है। ये पाकिस्तान में बहुत बड़ी तादाद में नहीं है, थोड़ी सी तादाद है इनकी। हो सकता है कि इस्लामाबाद में रहने वाला ख्वाजा सरा कराची के ख्वाजा सराओं को जानता होगा। इसी तरह से कराची वाला लाहौर के, लाहौर वाला मुल्तान के, मुल्तान वाला फैसलाबाद के, इनके आपस में बड़े गहरे राब्ते होते हैं। इनकी तरफ से कहा गया है कि ये हमारा काम नहीं है, हमारे किसी बंदे ने रऊफ़ हसन पर हमला नहीं किया। तो फिर किसने हमला किया, किसने हमला करवाया, इसके मकासद क्या हो सकते थे? तारड़ साहब को पकड़ लिया जाए तो वो सारा कुछ बता देंगे। जैसा उन्होंने कहा था कि इनकी तरफ से, मुलज़म की तरफ से बयान सामने आएगा तो पता चलेगा कि उन्होंने हमला क्यों किया। क्या रऊफ़ हसन साहब ने उनको छेड़ा था? तो क्या समी इब्राहिम ने भी इनको छेड़ा था? उन्होंने भी, उन पर भी इन्हीं की तरफ से हमला किया गया था। तो देखते हैं तहकीकात से क्या सामने आता है। तो नाज़रीन, कोई उम्मीद और तवक्को न रखें कि तहकीकात होंगी और मामला खुलकर सामने आ जाएगा, मगर कब तक? सरे दस्त अभी नहीं, लेकिन कभी ना कभी इसका पता चलना है। बिल्कुल खुल के पता चलना है कि इस हमले के पीछे कौन था। और अब यूँ लग रहा है कि मामलात कोई थोड़े से तब्दील होते हुए नज़र आ रहे हैं। जैसा हमने एक व्लॉग में पहले भी कहा था कि नीचे वाले ऊपर, ऊपर वाले नीचे, कुछ पता नहीं कि कब ऐसा हो जाए,
اور اب ایسا ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے جیسا کہ چودھری پرویز الہی کی ضمانت ہو گئی۔ عمران خان کی طرف سے اپنے لیڈروں کو کہا گیا ہے کہ اب وقت آ گیا ہے باہر نکلنے کا، تو باہر نکلیں اے مرد مجاہد جاگ ذرا، اب وقت شہادت ہے آیا۔ تو عمران خان کی طرف سے کہہ دیا گیا اپنے لیڈروں کو کہ باہر آ جائیں، حماد اظہر صاحب باہر آ رہے ہیں، اسلم اقبال صاحب باہر آ رہے ہیں، ان کی طرف سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ مراد سعید بھی باہر آ جائیں گے۔ تو دیکھتے ہیں کہ ان کے ساتھ ہوتی کیا ہے، ان کے ساتھ گزرتی کیا ہے۔ اعظم نذیر تارڑ صاحب سینٹ میں بولے ہیں، وہ صرف بولے ہیں، اسی سینٹ میں کئی اور سینیٹر طلال چودھری جیسے وہ گرجے ہیں، برسے ہیں، اور اس سے پہلے فیصل بابڈا کی طرف سے جو کچھ ججوں کے بارے میں کہا گیا، عدلیہ کے بارے میں کہا گیا، انہوں نے تو عدالتوں کی مٹی پلید کر کے رکھ دی، اور جو کچھ کل سینٹ میں کہا گیا وہ بھی کچھ کم نہیں ہے طلال چودھری کی طرف سے، ایم کیو ایم کے کچھ لیڈروں کی طرف سے۔ اسی موقع پر وزیر قانون اعظم طارق کی طرف سے بھی بہت کچھ کہا گیا، انہوں نے جو کچھ کہا اس میں کچھ پازیٹیو بھی ہے، لیکن پہلے آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ سینیٹرز کی طرف سے سینٹ میں کہا کیا گیا۔ توہین کا کھیل بند کیا جائے، اداروں میں بیٹھے لوگوں کو ہماری عزتیں اچھالنے کا کوئی حق نہیں، یہ سینیٹرز کی طرف سے تنقید کی گئی ہے عدلیہ پر، اداروں پر۔ اداروں میں کون کون سے ادارے آ جاتے ہیں، ایک تو عدلیہ آ جاتی ہے، تو اداروں سے کیا مطلب ہو سکتا ہے، لیکن یہاں پہ جو بھی بندہ بات کر رہا تھا وہ عدلیہ کے حوالے سے بات کر رہا تھا۔ تحریک انصاف کی طرف سے تھوڑی سی بات کی گئی، ان کی طرف سے بھی عدالت کے حق میں اس لیے بات نہیں کی گئی کہ وہ عدلیہ کو بہت پاکستان میں معتبر ادارہ سمجھتے ہیں، بلکہ ان کی طرف سے بھی اس لیے بات کی گئی کہ یہ سارے لوگ عدلیہ پر چڑھائی کر رہے تھے، ان کی مخالفت میں انہوں نے عدلیہ کی تھوڑی سی سائڈ لی۔ آگے چلتے ہیں کہ اعظم نذیر تارڑ صاحب کی طرف سے جو کچھ کہا گیا، وہ کہتے ہیں عدالت غصے میں جو چاہے کہے، اس کا اختیار نہیں، شفافیت پر فیصلے کریں۔ اعظم نذیر تارڑ صاحب کی طرف سے گو کہ ایک خاص موقع پر یہ بات کی گئی ہے، لیکن انہوں نے جو کچھ کہا ہے وسیع تناظر میں دیکھا جائے تو بالکل درست کہا ہے، کیونکہ عدلیہ میں جو کچھ ہوتا ہے، جو کچھ کہا جاتا ہے، ان کی طرف سے تو اشارہ ان کا اطہر من اللہ صاحب کی طرف سے ہے یا ایک اور دوسرے جج کی طرف ہوگا۔ باقی قاضی فیصل صاحب عدالت میں بیٹھ کر جو کچھ کہتے ہیں ان کو بالکل بھی ایسا کہنے کا حق اور اختیار نہیں ہے۔ جس طرح سے وہ کہہ دیتے ہیں کہ تم نے اپنے نام کے ساتھ قاضی کیوں لکھا، کہ تم نے اپنے نام کے ساتھ حاجی کیوں رکھا ہوا ہے، تم نے اپنے نام کے ساتھ سردار کیوں لکھا ہوا ہے، تم حافظ کیوں کہلواتے ہو، تم سید کیوں کہلواتے ہو۔ اس طرح کی باتیں قاضی فیصل صاحب کرتے ہیں، اور وہاں بیٹھے بیٹھے یہ بھی کہہ دیتے ہیں بیٹھ جاؤ، آپ کو بات کرنے کا حق نہیں ہے۔ اسی طرح سے کوئی جج صاحبان یہ بھی کہتے تھے کہ ہم تو الٹا لٹکا دیں گے۔ اسی طرح سے کوئی جج صاحبان خصوصی طور پر چیف جسٹس صاحبان کئی مرتبہ ایسا کہہ چکے ہیں۔ ایک جج صاحب کی طرف سے تو کہا گیا کہ ہم الٹا لٹکا دیں گے۔ ثاقب نثار صاحب نے ایک مرتبہ یہ بھی کہا تھا، کون نواز شریف، کون نواز شریف، کون نواز شریف، کون نواز شریف، کون شہباز شریف۔ اس طرح کا میرا نہیں خیال کہ ججوں کا رویہ ہونا چاہیے۔ بہرحال اعظم نذیر تارڑ کی طرف سے ایک خاص موقع پر یہ بات کی گئی ہے، لیکن وسیع تر تناظر میں اس چیز کو پھیلایا جائے تو پھر ججوں کو واقعی جو کچھ ان کے دل میں آئے، جو کچھ ان کی زبان پہ آئے، کہنے کا اختیار اور حق حاصل نہیں ہے۔ اعظم نذیر تارڑ صاحب ساتھ یہ بھی فرما دیتے کہ اگر ان کو اختیار نہیں ہے، وہ اختیار کو استعمال کرتے ہیں، حق استعمال کر لیتے ہیں، پھر اس پر کیا ہونا چاہیے، کیا ایکشن لینا چاہیے، کیا کوئی قانون ایسا موجود ہے۔ کچھ پارلیمنٹیرین کی طرف سے کہا گیا کہ اگر ججوں کی عزت ہے تو پھر ہم پارلیمنٹیرینز کی بھی عزت ہے۔ اسی پارلیمنٹ کی طرف سے کوشش کی گئی تھی کہ ایسا قانون بنا دیا جائے کہ جو پارلیمنٹیرین کے بارے میں بات کرے اس پر بھی حد کے عزت لگ جائے۔ تو کہاں گیا وہ قانون؟ وہ قانون اب لگائیں ان ججوں پر جن کے حوالے سے ان کو تحفظات کا اظہار ہے۔ تھوڑی سی آگے بھی بات کرتے ہیں کہ اس نے کیا کہا، وہ بھی ذرا سنیے۔ آئین صرف ججوں نہیں بلکہ اراکین پارلیمنٹ کی عزتوں کی بھی بات کرتا ہے۔ لاپتہ افراد کو بازیاب ہونا چاہیے۔ سینیٹر فیصل سبزواری، پوری مہذب دنیا میں توہین عدالت کا قانون ختم ہو چکا۔ یہ سینیٹر طلال چودھری کی طرف سے کہا گیا۔ سینیٹر طلال چودھری یہ بھی کہتے ہیں کہ مجھے ثاقب نثار صاحب کا یہ پیغام آیا کہ اگر نواز شریف کے خلاف بیان دے دو تو توہین عدالت کی کارروائی ختم کر دی جائے گی۔ ایسا جھوٹا بندہ میرا خیال ہے کہ پاکستان میں بہت سے ہوں گے، لیکن اس طرح کا جھوٹ بولنا، پکے پاؤں کھڑے ہو کر جھوٹ بولنا، سراسر غلط کہنا، یہ طلال چودھری کر سکتے ہیں۔ کوئی ماننے والی بات ہوتی ہے، سوچنے والی بات ہوتی ہے۔ بہت بڑا یہ لیڈر تھا، نواز شریف سے بڑا لیڈر تھا کہ اس سے ثاقب نثار نے کہلوانا تھا۔ بہرحال ثاقب نثار صاحب کیا حمایت نہیں کی جا سکتی، جیسا ہم نے کہا کہ ان کا رویہ بھی عدالتوں میں بیٹھ کر
बड़ा जारहाना हो जाता था। लेकिन ऐसा कोई जज नहीं कह सकता कि तलाल चौधरी को कहे कि आप बयान इस तरह दे दें तो इन्हें अदालत ख़त्म कर दी जाएगी। तो फिर दानियाल अजीज़ को भी सज़ा दी थी। इसी तरह से वो जो नाना पाटेकर की शक्ल का निहाल हाशमी साहब, कराची का रहने वाला, उन्होंने क्या कुछ कहा था, तो क्या निहाल हाशमी को भी साकिब निसार ने कहा था कि नवाज शरीफ के खिलाफ बयान दे दिया जाए तो तुम्हें भी माफ़ कर दिया जाएगा, छोड़ दिया जाएगा। तलाल चौधरी की तरफ से ये सरासर झूठ गढ़ा गया है साकिब निसार साहब पर। ये किसी टीवी प्रोग्राम में बैठकर वो बात कर रहे थे। बहरहाल सेनेटर्स बड़े गुस्से में हैं अदलिया के हवाले से, तो देखते हैं कि अदलिया के बारे में ये क्या करते हैं, जजों के बारे में ये क्या करते हैं। अतर मिनल्ला साहब की तरफ से अगर किसी को प्रॉक्सी कहा गया है तो ये तो जो कुछ सेनेट में हो रहा है, आज़म नदीर तारड़ साहब कह रहे हैं, दीगर सेनेटर कह रहे हैं, तो ये अपने बच्चों के सर पर हाथ रख कर कहें, कुरान पर हाथ रख कर नहीं कहना। क्योंकि ये वो वकील हैं कि जो अदालत में खड़े होकर अपने गवाहों से कहलवाते हैं कि मैं जो कहूँगा सच कहूँगा, कुरान पर हाथ रख कर कहलवाते हैं। लेकिन यही वकील उनको कहते हैं कि तुमने ये कहना है, ये कहना है, ये कहना है, झूठ की तरगीब देते हैं। तो इनसे कुरान पर हाथ रख कर बात ना करवाई जाए, इनसे अपने बच्चों के सर पर हाथ रख कर बात करवाई जाए, तो फिर पता चलेगा कि ये सच बोलते हैं, झूठ बोलते हैं। तो इनसे ये पूछा जाए कि ये खुद किसी की प्रॉक्सी का काम नहीं कर रहे। वहाँ पे जो तकरीरें की गई हैं, तो क्या ये इनके अब्बा जी का कहना था या कहीं और से ये सारा कुछ कहा गया है? अदर मिनल्ला साहब की तरफ से अगर फैसल बाबरा को प्रॉक्सी करार दिया गया तो 100% नहीं बल्कि 200% उनके कंडक्ट को देख लें। जब उनको नाअहल करार दिया गया उसके बाद देखें कि किस तरह से वो पैंतरे बदल रहे हैं, किसकी प्रॉक्सी का वो किरदार अदा कर रहे हैं। इसके साथ इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।